बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। नाज़रीन, मैं हूँ प्रोफेशनल हाफिज रिजवान। नाज़रीन, बहुत ही मुबारक महीना की आमद है। रबीउल अव्वल शरीफ की आमद है, जिसमें हमारे प्यारे हबीब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बा सआदत हुई। बहुत ही मुबारक और रहमतों भरा महीना है। इस महीने के लिए एक बहुत ही ज़बरदस्त वजीफ़ा और अमल लेके हाज़िर हुआ हूँ। हर इंसान की दिली ख्वाहिश है कि उसके कारोबार में तरक्की हो, उसके रिज़्क़ में बरकतें हों, उसकी नौकरी में तरक्की हो जाए, उसके घर में कोई परेशानी बीमारियां हैं वो ख़त्म हो जाए, उनके जो बच्चे हैं वो तालीमी मैदान में कामयाबियां हासिल करें। अगर बीवी है तो उसका दिल है कि उसका शोहर का रवैया उसके साथ बहुत अच्छा हो जाए। अगर शोहर है तो उसका दिल है कि उसकी बीवी का बिहेवियर रवैया उसके साथ बहुत ही अच्छा हो जाए। नाज़रीन, हर किस्म की दिल की जायज़ ख्वाहिश पूरी करने के लिए बहुत ही ज़बरदस्त अमल और वजीफ़ा है, जो आपने रबीउल अव्वल का चाँद नज़र आने के फ़ौरन बाद करना है। मैं आपको अपनी इस वीडियो में इसका मुकम्मल तरीका और वजीफ़ा करने के फ़ज़ाइल आपको बताऊंगा। इंशाल्लाह आप ये वजीफ़ा और अमल करेंगे, आप खुद दुआएं देंगे। आपके दिल में दौलतमंद होने की ख्वाहिश है, आपके दिल में शोहरत हासिल करने की ख्वाहिश है, आपके दिल में किसी भी किस्म की आरज़ू है, किसी भी किस्म की आपकी ख्वाहिश है, इंशाल्लाह वो ये वजीफ़ा करने से आपकी वो ख्वाहिश, आपके दिल की वो तमन्ना आरज़ू, शादी की ख्वाहिश है, पसंद की शादी की ख्वाहिश है, किसी भी किस्म की ख्वाहिश है, इंशाल्लाह इस वजीफ़े की बरकत से आपकी वो हर तमन्ना, हर ख्वाहिश पूरी होगी। नाज़रीन, मैं हूँ प्रोफेशनल हाफिज रिजवान। अगर आप मेरी वीडियो पहली दफ़ा देख रहे हैं तो मेरे इस इस्लामी चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिसमें आपको रूहानी वज़ाइफ और देसी इलाज की वीडियोस मिलती हैं। वीडियोस अच्छी लगें इसको लाइक और शेयर भी ज़रूर कीजिएगा। तो नाज़रीन, मैं बात कर रहा था माह रबीउल अव्वल के बारे में। बहुत ही बाबरकत, बहुत ही बरकतों वाला, रहमतों वाला महीना है। अल्लाह ताला ने खुद कुरान पाक में इरशाद फरमाया है कि आपने प्यारे हबीब मुस्तफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रहमतुल लिल आलमीन बनाकर भेजा है। तो नाज़रीन, जिस महीने में, जिस दिन में अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत बनकर कुछ चीज़ आई हो, कोई इंसान आया हो, तो वो हमारे लिए सआदत का महीना है, हमारे लिए बरकतों का महीना है। उसका जो चांद नज़र आना है वो हमारे लिए बरकतों और सआदत का महीना तस्वर होगा। तो नाज़रीन, जो भी दिल की तमन्ना है, जो भी दिल की ख्वाहिश है, वो आपने दिल में रख कर ये जो मैं आपको वजीफ़ा बताने वाला हूँ वो आपने करना है चाँद नज़र आने के फ़ौरन बाद। तो इंशाल्लाह आप खुद देखिएगा आपकी ज़िंदगी में कैसे बरकतें आती हैं, कैसे खुशियाँ आती हैं। नाज़रीन, जब प्यारे हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए तो उनके पैदा होने की किताबों में फरमाया गया है कि अल्लाह ताला ने भी खुशी मनाई। अल्लाह ताला ने भी 3 झंडे लगाए, एक मशरक़ में लगाया, एक मगरब में लगाया, एक हज़रत बीबी आमना के घर की छत पर लगाया। नाज़रीन, जब नबी पाक हबीब मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा हुए, उस दिन पूरी दुनिया में, पूरे मक्का में अल्लाह ताला ने सबको बेटों से नवाजा। जिन जिन के यहाँ भी किसी बच्चे की विलादत हुई, अल्लाह ताला ने सबको बेटों से नवाजा। जाहलियत का ज़माना था, जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बन के आए, वो सारी जहलियत ख़त्म हो गई। लोगों को नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाऊर दिया। जो लोग अपनी बच्चियों के पैदा होते ही अपनी बच्चियों को ज़मीन में दफना देते थे, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरबियत ने उनको उन बच्चियों की कदर करना सिखाई, उन माओं के पाँव हाथ चूमना सिखाया। औरत की जो इज़्ज़त है वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात की नज़र में
بہت اہمیت حاصل کر گئی۔ تو ناظرین، رحمت للعالمین کی نظر کرم ہو جائے، نظر رحم ہو جائے، نظر رحمت ہو جائے، اس سے بڑی کامیابی کیا ملے گی؟ تو جو میں وظیفہ آپ کو بتانے لگا ہوں اس سے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر کرم بھی حاصل ہوگی، نظر رحمت بھی حاصل ہوگی، اور جو آیت مبارکہ ہم نے تلاوت کرنی ہے اس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے رؤوف الرحیم کا خطاب دیا ہے۔ رؤوف الرحیم نہایت رحم کرنے والا، نہایت خیال رکھنے والا، نہایت مددگار فرمایا گیا ہے۔ رؤوف الرحیم اللہ پاک نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مخاطب کر کے کہا ہے۔ تو ناظرین، جو آیت میں آپ کو بتانے لگا ہوں یہ قرآن پاک کی ایک آیت ہے، وہ آپ نے 112 دفعہ چاند نظر آنے کے فوراً بعد آپ نے چاند نظر آنے کی دعا پڑھنی ہے۔ چاند نظر آنے کی دعا مختلف کتابوں میں بھی مل جاتی ہے، اور میں بھی آپ کو بتا دیتا ہوں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ الذی احلہ علینا بالیمن والایمان والسلام والسلامتی ربی وربک اللہ۔ چاند نظر آنے کی دعا آپ پڑھ لیں۔ اس کے بعد حدیث پاک کے مفہوم میں ہے کہ نیا چاند نظر آنے کے فوراً بعد آپ 30 آیتوں والی ایک سورت الملک اگر آپ تلاوت کر لیتے ہیں تو سارے مہینے میں آپ کو کوئی برائی نہیں پہنچتی، آپ ساری مہینے میں اللہ کی حفاظت میں رہتے ہیں۔ تو آپ کوشش کریں چاند نظر آنے کے بعد چاند نظر آنے کی دعا بھی پڑھ لیں اور سورہ ملک کی تلاوت بھی کر لیں۔ اس کے بعد ناظرین، آپ نے 112 دفعہ یہ آیت پڑھنی ہے قرآن پاک کی۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف الرحیم۔ یہ آیت ناظرین آپ نے 112 دفعہ پڑھنی ہے۔ اس کے بعد آپ نے ناظرین درود ابراہیمی جو ہے، جو ہم نماز میں درود ابراہیمی پڑھتے ہیں، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید۔ ناظرین، یہ درود ابراہیمی جو ہے آپ نے 112 دفعہ پڑھنا ہے۔ دونوں آپ نے وظیفہ جو ہے آیت بھی 112 دفعہ پڑھنی ہے اور درود ابراہیمی بھی 112 دفعہ پڑھنی ہے۔ دونوں آپ نے یہ عمل کر لینے ہیں چاند نظر آنے کے فوراً بعد۔ اس کے بعد ناظرین آپ نے دل میں جو بھی خواہش ہے، جو بھی تمنا ہے، آپ کے دل میں جو بھی آرزو ہے، اپنے لیے ہے، اپنی نوکری کے لیے ہے، اپنے کاروبار کے لیے ہے، اپنی جاب کے لیے ہے، اپنے بچوں کے لیے ہے، پسند کی شادی کے لیے ہے، بچوں کے رشتوں کے لیے ہے، وہ آپ نے دعا اللہ تعالیٰ سے کرنی ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو رحمت للعالمین بن کر آئے ہیں، ان کی وسیلہ دے کے آپ نے اللہ سے مانگنا ہے۔ تو انشاءاللہ آپ دیکھیے گا آپ کی وہ آرزو، آپ کی تمنا انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کے کرم و فضل سے ضرور پوری ہوگی۔ درود پاک پڑھنے کے بھی بہت زیادہ فضائل ہیں جو آپ کو آیت اور وظیفہ بتایا ہے، اس کے بزرگان دین کی نظر میں بہت زیادہ فضائل ہے۔ تو ناظرین، ابھی تک اگر آپ نے میرا یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا تو میرے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، اور ویڈیوز اسلامک روحانی وظائف اور دیسی علاج کے موضوع پہ دیکھنے کے لیے میرے چینل کو وزٹ بھی ضرور کریں۔ جزاک اللہ خیر۔